अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू डायरेक्ट इम्पैक्ट। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल न भूलिएगा ताकि आने वाले तमाम रिव्यूज़ सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। ड्रामा सीरियल समझौता की आज पहली एपिसोड ऑन एयर हुई। जैसा कि हमने आपको प्रीमियर में बताया था, जावेद शेख और सबा फैसल की एक बहुत अच्छी और ख़ूबसूरत मैरिड लाइफ दिखाई हुई है कि दोनों एक दूसरे से बहुत मोहब्बत रखते हैं। सबा फैसल एक बहुत अच्छी और बहुत सुलझी हुई और बहुत फर्माबरदार बीवी और एक आइडियल माँ दिखाई हुई है, जो कि अपना घर, अपने बच्चे और अपना शौहर सबको बहुत अच्छे तरीके से लेके चल रही हैं। और उनके हस्बैंड जो जावेद शेख दिखाए हुए हैं वो भी उनसे बहुत ज़्यादा उनसियत रखते हैं और दोनों का बहुत अच्छा बॉन्ड दिखाया गया है। यहाँ पे जावेद शेख और सबा फैसल दोनों की बहुत अच्छी और मैच्योर्ड एक्टिंग थी। दोनों की पहली ही एपिसोड में उन्होंने बताया कि दोनों एक मंझे हुए कलाकार हैं। यहाँ पे अदील चौधरी उनके बड़े बेटे असद का रोल प्ले कर रहे हैं। वो जिम से वापस आते दिखाई दिए हैं और यहाँ पर उनकी एक अदद वाइफ हैं जो कि बहुत लाउबाली सी, बहुत केयर फ्री सी और समहाउ थोड़ी सेल्फिश दिखाई गई हैं कि हस्बैंड का सारा काम जो है अभी भी उनकी माँ ही करती हैं। उनका टेक केयर करना, उनकी चीज़ों का ख्याल रखना, इवन के उनके कपड़ों के बारे में भी बीवी को कुछ इल्म नहीं होता। बहरहाल घर की कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी उनकी बहू पे नहीं है। सबा फैसल दिखाया जाता है कि जी ना सिर्फ अपने हस्बैंड की केयर करती हैं बल्कि घर का हर छोटे से छोटा और बड़े से बड़ा काम खुद अपनी निगरानी में करवाती हैं और इस चीज़ के लिए उनके बच्चे और उनके हस्बैंड बहुत ज़्यादा ऑब्लाइज्ड हैं। और यहाँ पे दिखाते हैं कि जो उनके छोटे बेटे की बहुत जल्द शादी होने वाली है, जिसकी सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी सबा फैसल के सर पे है। घर का कोई बंदा जो है वो कोऑपरेट नहीं कर रहा है इस मामले में, हर बंदा अपने काम पे लगा हुआ है और वो अकेली शादी की तैयारियां भी कर रही हैं। अकेले अकेले बच्चे का ब्रेकफास्ट भी खुद अपनी निगरानी में खड़ी होकर तैयार करवा रही हैं। दूसरी तरफ शाइस्ता लोधी की एंट्री होती है। वो शायद ख्वाब में देखती हैं कि उनके पहले हस्बैंड जो है वो डिवोर्स कर रहे हैं। वो ऑलरेडी डिवोर्स लेके आ चुकी हैं अपने भाई के घर। यहाँ पे सबा फैसल सुबह सुबह अपने हस्बैंड को हेल्प कर रही हैं। मीनवाइल उनका बेटा रेडी होके आ जाता है और एतराफ़ करता है कि मेरी माँ जितनी सुघड़ और ओबीडियंट मेरी बीवी नहीं है जो मेरी इतनी केयर करे और सुबह सुबह मेरी तैयारी में हेल्प करे। यहाँ पर जावेद शेख की बहुत अच्छी और मैच्योर्ड एक्टिंग है। सबा फैसल की और अदील चौधरी दोनों की एक्टिंग बहुत ज़बरदस्त थी। सबा फैसल की बेटी है शाज़ेल और यूनिवर्सिटी में उसका फ्रेंड है जो क्लास फेलो है वो है जी ज़ैन बेग। और इन दोनों की अच्छी दोस्ती तो खैर नहीं, एक नॉर्मल सा रिलेशन दिखाया हुआ है। और ज़ैन बेग जो है वो थोड़ा मिडिल क्लास से बिलोंग करते हैं और वो अपने नोट्स शेयर करते हैं शाज़िल के साथ। और वहाँ पे उसकी एक फ्रेंड आ जाती है जिसकी जेस्चर से लग रहा है कि वो ज़ैन को कुछ ज़्यादा पसंद नहीं कर रही और वो भी उसके वहाँ पे आने से थोड़ा सा अनकंफर्टेबल होता है और उठ के चला जाता है। दूसरी तरफ दिखाते हैं जी अली अंसारी जो कि इनके छोटे बेटे हैं और आज इनकी शादी है। ब्रेकफास्ट के लिए आते हैं। डायरेक्ट इम्पैक्ट। अगर आपने हमारे ड्रामा रिव्यू टीवी को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आने वाले तमाम रिव्यूज़ और अपडेट्स सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। वो अपनी माँ से ब्रेकफास्ट मांगते हैं कि मुझे मिल्क शेक चाहिए, तो माँ जो ऑलरेडी ब्रेकफास्ट लगा चुकी होती है फ़ौरन से जाती है और दोबारा उनके लिए नए सिरे से ब्रेकफास्ट बनाती है। यहाँ पे अदील चौधरी की एक्टिंग बहुत अच्छी है। वो भाई के साथ अच्छी नोक झोंक कर रहे हैं। और फिर दिखाया जाता है कि सबा फैसल जो हैं वो ब्रेकफास्ट टेबल पर बैठ के अपने बच्चों से इधर उधर की नॉर्मल शादी की बातें कर रही होती हैं। बेसिकली ये एक हाई क्लास फैमिली दिखाई गई है और हाई क्लास फैमिली में ऑब्वियसली इनका घर भी बहुत बड़ा है और जो एलीट क्लास के लोग होते हैं ऑब्वियसली उनके थोड़े टेंट्रम्स तो होते हैं जो उनकी बहू में नज़र आ रहे हैं, लेकिन बाकी एज सच अभी तक किसी और बंदे में वो चीज़ नज़र नहीं आ रही, जो कि दिखाया गया है कि शायद सबा की बहुत अच्छी तरबियत है। और यहाँ पर शाइस्ता लोधी की जो बहन और भाई हैं वो डाइनिंग टेबल पे बैठे हुए हैं और बहन जो है उनकी थोड़ी सी मुझे चालाक सी और थोड़ी सी मसाला पर्सनैलिटी लग रही हैं, क्योंकि उनका शाइस्ता लोधी के साथ बहुत रूड सा बिहेवियर होता है
اور ان کے بھائی کے سامنے ان کو ڈانٹ دیتی ہیں اور کہتی ہیں کہ طبیعت تو کچھ اس کی خاص خراب نہیں ہے، بس بہانے ہیں دوائیاں کھانے کے. اور شائستہ نے 2 ہی سین میں بتا دیا کہ اچھا ایکٹر کیا ہوتا ہے، اور پتہ چل رہا ہے کہ آگے زبردست ایکٹنگ آنے والی ہے. یہاں پہ صبا فیصل کام کے برڈن کی وجہ سے یا شاید ویسے ان کو کوئی پرابلم ہے جو آگے چل کے دکھائیں گے کہ شاید کسی بیماری میں مبتلا ہیں، ان کی طبیعت مسلسل خراب ہو رہی ہے. نوکرانی ان سے کہہ رہی ہے کہ تھوڑی رسپانسبلٹی اپنی بہو کی بھی آپ فیل کرائیے اس کو، لیکن وہ بالکل نہیں سن رہی. وہ کہتی ہیں جب تک میری جان ہے میں یہ سب رسپانسبلٹیز سنبھالتی رہوں گی. لیکن نوکرانی بار بار ان کو بتا رہی ہے کہ آپ فزیکلی فٹ نہیں ہیں، آپ کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، آپ کو ریسٹ کی ضرورت ہے، آپ کی رنگت صحیح نہیں ہے، لیکن وہ نہیں مان رہی. یہاں پہ علی انصاری مومنہ کے ساتھ شاپنگ کے لیے جاتے ہیں جن کے ساتھ ان کی شادی ہونے والی ہے، اور مسلسل دکھاتے ہیں کہ صبا فیصل کی طبیعت جو ہے وہ بگڑتی جا رہی ہے، ہر گزرتے لمحے کے ساتھ ان کی طبیعت اور خراب ہو رہی ہے. نوکرانی بہو کے سامنے ذکر بھی کرتی ہے لیکن وہ اگنور کر کے اپنی ماں کی طبیعت پوچھنے اپنے گھر چلی جاتی ہے اور اپنی بیٹی کو ساس کے پاس چھوڑ جاتی ہے. وہ طبیعت خراب میں بھی اپنی پوتی کو اپنے پاس رکھ لیتی ہے. نوکرانی پھر احساس دلاتی ہے لیکن وہ خاموش رہتی ہیں. یہاں پہ دکھایا جاتا ہے جی کہ بہو کی اماں بھی کچھ ان کے ٹائپ کا ہی میٹیریل ہیں، اور اپر کلاس کی ایک ماڈرن سی اماں دکھائی گئی ہیں جو کہ بیٹی کو مجبور کر رہی ہیں کہ حالانکہ اس کے گھر میں شادی ہے، اس کی بھی کچھ رسپانسبلٹیز ہیں کہ تم میرے ساتھ رکو، تمہاری بہن کی بھی شادی ہونے والی ہے، اور تمہاری ساس تو چونچلے کرتی ہے، سارا کچھ جو خود ہینڈل کرتی ہے، میری طبیعت خراب رہتی ہے، میں یہ سب کچھ نہیں کر سکتی. اور پھر کہتی ہیں کہ اپنی ان لاس کے کانوں میں بات ڈالو اپنی نند کی اور اپنے بھائی کی شادی کی. وہ بتاتی ہے کہ میرا بھائی کسی اور کو پسند کرتا ہے، اگنور کر دیتی ہے ماں. یہاں پہ اس کی بہن دکھاتے ہیں، وہ آتی ہے جس کی شادی ہے. پھر دکھاتے ہیں جی کہ صبا فیصل کو پھر سے پرابلم ہو رہی ہے، کھانس رہی ہیں اور شاید کوئی تکلیف ہے، اور اس کو بتاتی ہیں کہ تمہاری شادی کے کپڑے آئے تھے، میں نے ہینگ کروا دیے الماری میں. اور یہاں پہ عدیل چودھری کو بیوی فون کرتی ہے کہ تم گھر آ جاؤ، مجھے تمہارے ساتھ شاپنگ پہ جانا ہے. ان کے فادر کہتے ہیں کہ میں میٹنگز خود اٹینڈ کر لوں گا، جاؤ جا کے بیوی کے ساتھ اچھا ٹائم سپینڈ کرو. اور یہاں پہ سب سے اہم چیز یہاں پہ جی دکھاتے ہیں شیزل ایک انتہائی گھٹیا سا، آئی ایم ویری سوری ٹو سے، کاٹن کا سوٹ. مڈل کلاس لوگ بھی اپنے بچوں کو شادیوں پہ کاٹن کے کپڑے نہیں لے کے دیتے، یہ تو ایلیٹ کلاس دکھائی ہوئی ہے. وہ سوٹ دکھاتے ہیں جی کہ شاید شادی پہ پہلے یہ پہننا تھا، جو اس کو تو احساس ہو گیا، شاید ڈائریکٹر کو نہیں ہوا تھا کہ وہ اس کے سٹینڈرڈ کا نہیں ہے، یا جتنا بڑا ان کا بزنس امپائر دکھایا گیا ہے، ان کا لیونگ سٹائل ہے، ڈریس میچ نہیں کرتا تو باپ اسی وقت نیا ڈریس لا کے دیتا ہے. صبا فیصل کی ڈریسنگ بھی شادی پہ کچھ اچھی یا ڈیسنٹ نہیں تھی. بہرحال مہندی کا مقصد دکھایا گیا ہے، یہ شاید مایوں ہے، سبھی لوگ ڈانس کر رہے ہیں. یہاں پہ بھی ڈانس کے دوران جو بہن اچھا جوڑا خرید کے لے کے آئی تھی وہ شاید اس نے پہن لیا ہے، جو کہ ایک اچھا اور ایک پازیٹیو سائن ہے. جو سٹینڈرڈ دکھایا ہے جوڑا اس کو میچ کر رہا ہے. یہاں سب کے ڈانس کرتے کرتے دکھایا گیا ہے کہ صبا کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے، جو کہ کسی کو ابھی تک شاید پتہ نہیں چلا. دلہا میاں خوب خوشی سے ناچ رہے ہیں، اور آج کا ایپیسوڈ یہیں پہ ختم ہو جاتا ہے. ریویو کیسا لگا کامنٹ کر کے ضرور بتائیے گا. ڈائریکٹ امپیکٹ کو اگر آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کر لیجئے تاکہ آنے والے تمام ڈرامہ ریویوز اور لیٹسٹ اپڈیٹس سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے. اگلے ریویو کے ساتھ حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.